बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी के हवाले से एक तहलका खेज़ खबर है जो कि आज के इस व्लॉग में आप नाज़रीन के साथ मैंने शेयर करनी है। एक इंटरव्यू दिया गया है वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब की जानिब से और उस इंटरव्यू में उन्होंने बड़े अहम राज खोले हैं। कैसे वो वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए, नियाज़ी वाला क्या चक्कर है। ख़ास तौर पर जब उनका नाम नामज़द किया गया तो ये तासुर लिया जा रहा था कि शायद वो नियाज़ी हैं और इमरान खान साहब भी नियाज़ी हैं, तो इसलिए उन्हें वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बनाया गया। वो तमाम तफ़सीलात हैं और कुछ अहम पॉइंट्स हैं इस इंटरव्यू के, वो आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। तो सबसे पहले तो नाज़रीन आपको ये बताता चलूँ कि सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब से जब इंटरव्यू लिया गया तो जो पहला सवाल उनसे किया गया वो यही था कि उन दिनों एक तो तकरीर के दौरान भी एक बड़ी मशहूर भी हुई जब सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब वज़ीर-ए-आज़म बने और वो तकरीर का क्लिप भी चलाया गया जिसमें इमरान खान साहब ये जो है वो आज़ाद कश्मीर की जो लीडरशिप थी उनके नाम ले रहे थे। तो उनमें जब सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब का नाम आया तो इमरान खान साहब ने ये कहा कि यहाँ पर नियाज़ी जो है वो क्या कर रहा है, या नियाज़ी जो है वो पूरी पाकिस्तान में इस वक्त फैले हुए हैं। तो उस के बाद से ये तासुर लिया गया कि शायद इमरान खान साहब ख़ुद भी नियाज़ी हैं और वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब भी नियाज़ी हैं, तो इसलिए इन्हें आज़ाद कश्मीर मुंतखब किया गया। तो इस सवाल के ऊपर जो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब थे, उनकी जानिब से ये कहा गया कि अगर वो असली नियाज़ी होते तो इमरान खान साहब इनको कभी भी वज़ीर-ए-आज़म नामज़द ना करते, यानी कि वो असल में जिस तरह से इमरान खान साहब नियाज़ी हैं वो असल में नियाज़ी किसी और वजह से लगाते हैं, वो असल में नियाज़ी नहीं हैं। उनके एग्जैक्ट वर्ड्स क्या थे, उन्होंने क्या कहा, वो भी आपको सुनाता हूँ। तो सरदार अब्दुल क़य्यूम साहब ये कहते हैं कि अगर खान साहब को पता होता कि मैं असली नियाज़ी हूँ जैसा कि वो ख़ुद हैं तो वो मुझे ना लेते, क्योंकि वो इस जहन की शख्सियत ही नहीं कि बरादरी की बात करें या पार्टी में किसी की खिदमात को देखें। वो मेरिट की बात करते हैं और तब्दीली की बात करते हैं। आज़ाद कश्मीर में उन्होंने तब्दीली लाई है और यही तब्दीली है कि हम काम कर रहे हैं। तो ये नाज़रीन एक तो नियाज़ी के हवाले से उन्होंने क्लियर किया कि नियाज़ी की वजह से उन्हें जो है वो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर नहीं बनाया गया। इसके अलावा नाज़रीन वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ये भी कहते हैं कि मैं तो किसी वज़ारत का हल्फ़ उठाने आया था, लेकिन इमरान खान साहब ने मुझे वज़ीर-ए-आज़म के लिए नामज़द कर दिया। अच्छा, यहाँ पर वो ये कहते हैं कि जब वो मुंतखब हुए आज़ाद कश्मीर से तो उनका ये ख़्याल था कि बहुत ज़्यादा भी हो गया तो उन्हें कोई वज़ारत दे दी जाएगी, और वो यही समझ कर आए थे जब इंटरव्यू भी लिया गया इमरान खान साहब की जानिब से कि शायद उन्हें कोई वज़ारत दे दी जाएगी और वो किसी भी वज़ारत का या कोई बड़ी वज़ारत मिल जाएगी अगर बहुत ज़्यादा हुआ तो वो उसका हल्फ़ लेंगे और उसके ऊपर काम करेंगे। लेकिन ये उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि उन्हें वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बना दिया जाएगा। तो वो तो असल में वज़ारत का हल्फ़ लेने आए थे, लेकिन यहाँ पर आके उन्हें जो है वो ये एक पता चला हैरानकुन तौर पर कि वो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म नामज़द हो चुके हैं। इसके अलावा नाज़रीन वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान गैर रवायती तरीके से सियासत कर रहे हैं और जहां वो चाहें खिलाड़ी को खिलाएं, और इसके लिए इनका अपना तरीक़ाकार है। मुझे इल्म नहीं था, मैं तो अपने हल्फ़ के लिए आया था कि शायद मैं कोई वज़ीर बन जाऊं, सीनियर आदमी हूं तो कोई सीनियर वज़ीर बना दें या अच्छा महकमा दे दें, लेकिन मुझे इस बात का इल्म नहीं था कि मुझ पर इतनी मेहरबानी होगी और ख़ान साहब के जहन में ये बात आएगी कि ऐसे आदमी को ओहदा देते हैं जिसने सारी ज़िंदगी जदोजहद में गुजारी और LOC पर बसने वालों को वज़ीर-ए-आज़म बना दिया। यहाँ पर तो नाज़रीन एक मरतबा फिर उन्होंने वज़ीर इमरान खान साहब की जो तारीफ़ की और वज़ीर इमरान खान साहब की जो पॉलिसी है, जो उनकी रवायती सियासत है, उसको इन्होंने भी उस चीज़ की तस्दीक की, और जो चीज़ हम भी कहते आ रहे हैं कि इमरान खान साहब जो है वो रवायती तरीके से सियासत कर रहे हैं और वो अपनी मर्ज़ी से, जिस तरह से वो कप्तान भी थे पाकिस्तान टीम के, तो वो लड़ पड़ते थे अपने मर्ज़ी के खिलाड़ी खिलाने के लिए, तो यहाँ पर भी वो इसी तरह से ही करते हैं। वो अपनी मर्ज़ी के खिलाड़ी जो हैं उनको अपनी जो है वो फील्डिंग के ऊपर खड़ा करते हैं, और इनको ख़ुद जो है वो सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब जो हैं, इन्हें ये चीज़ मालूम ही नहीं थी कि इन जैसा कोई जद्दोजहद करने वाला शख्स या LOC पर जिस बंदे ने ज़िंदगी गुजारी हो
اس کو یہ وزیر اعظم بنا دیں گے۔ آگے چل کر وزیر اعظم صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ کشمیر میں اصلاحات کی بنیاد پر عوام نے ووٹ دیا، صحت انصاف کارڈ کی فراہمی، ہمارے انتخابات میں ATM تھا اور اسی بنیاد پر لوگوں نے PTI کو ووٹ دیا۔ پھر لوگ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی، عمران خان صاحب جیسا آدمی دھاندلی کرے، ایسا ممکن ہی نہیں، دھاندلی ہوتی تو 35 سے 36 سیٹیں ہوتیں، ہم ان ہی اصلاحات کو آگے لے کر چلیں گے۔ اچھا، یہاں پر انہوں نے صحت کارڈ کی تعریف کی اور جو ایک کوسچن مارک اٹھایا بھی جا رہا تھا، سوال جو اٹھایا جا رہا تھا اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے کہ دھاندلی کی گئی، تو انہوں نے یہ بتایا کہ اصل میں تحریک انصاف کس وجہ سے جیتی، اصل وجہ جو تھی وہ صحت کارڈ تھی، اور صحت کارڈ جو ہے وہ ناظرین اس وقت بہت زیادہ مقبول یا کہیں کہ ایک زبردست پروجیکٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اور ایک کامیاب ترین پروجیکٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کا، جس کی وجہ سے آزاد کشمیر میں بھی انہیں ووٹ ملے، اور اگر دھاندلی ہوتی تو 35 یا 36 سیٹیں حاصل کرتے، لیکن ابھی بھی خیر اس کے قریبی سیٹیں ہیں، لیکن اتحادیوں کو ملا کر بہرحال دھاندلی کا جو ہے وہ انہوں نے نفی کی کہ دھاندلی کوئی بھی نہیں ہوئی۔ اس کے علاوہ آگے چل کر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پارٹی کے اندرونی اختلافات کے حوالے سے ان سے جب سوال کیا گیا تو وہ کہتے ہیں کہ سیاست میں ہر موڑ پر مشکلات ہوتی ہیں اور مشکلات کے بغیر دنیا میں کوئی نظام نہیں ہے، لیکن میں چل رہا ہوں، آگے بڑھ رہا ہوں، کیونکہ میرے پیچھے ایک ایسا آدمی کھڑا ہے جو مصلحت کا شکار نہیں ہوتا۔ اگر عمران خان کی جگہ کوئی اور ہوتا تو میرے لیے مشکلات ہوتی، کیونکہ انتخاب بھی مشکل تھا اور آگے حکومت بھی مشکل ہوتی۔ اچھا، یہاں پر ناظرین انہوں نے بہت اہم نقطہ ریز کیا ہے، اور وہ نقطہ یہ ہے کہ مصلحت کا جو ہے وہ شکار نہیں ہوتا۔ یہ جو لفظ انہوں نے کہا یہ تھا کہ جو ایک بلیک میلنگ چل رہی ہے، خاص طور پر جو خبریں گردش کر رہی ہیں سردار تنویر الیاس کے حوالے سے کہ وہ پہلے تو وزیر اعظم بننا چاہتے تھے، پھر اس کے بعد اب جو وزارت داخلہ کے پیچھے وہ پڑے ہیں یا مختلف طریقوں سے بلیک میل کر رہے ہیں یا جو لیٹرز وغیرہ لکھ رہے ہیں یا جو وہ کابینہ کے اجلاس میں شرکت نہیں کر رہے، تو یہ ان کے لیے بھی ایک پیغام تھا کہ کسی قسم کی مصلحت جو ہے وہ نہیں ہوگی، مشکل جو ہے وہ ہوتی ہے، لیکن ان تمام تر مشکلات کے باوجود وہ آگے چلیں گے، اور وہ اس وجہ سے بھی چلیں گے کہ عمران خان صاحب انہیں بیک اپ جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور کوئی بھی ہو، سردار تنویر الیاس صاحب ہوں یا اگر بیرسٹر سلطان محمود بھی آگے چل کر کوئی مشکلات کریٹ کرتے ہیں تو وہ کسی سے بھی کوئی ہاتھ ملانے والے نہیں ہیں۔ عمران خان صاحب ان کے اوپر مکمل اعتماد کرتے ہیں، اور وہ اپنے جو ان کے ساتھ چلے گا ان کو ساتھ لے کر چلیں گے، اور اگر کوئی شخص جو ہے وہ بغاوت کرے گا تو پھر آبویسلی اس کے ساتھ نہیں چلا جا سکتا۔ تو یہ اس میں ایک چھپا ہوا پیغام تھا جو اس میں مصلحت کے حوالے سے انہوں نے کہا۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور چیز انہوں نے بہت اہم چیز ہے جو انہوں نے کہی کہ کشمیر کو علیحدہ صوبہ بنانے اور آئینی حیثیت تبدیل کرنے کے حوالے سے ان سے یہ سوال کیا گیا، جس میں انہوں نے کہا کہ اسلام آباد کی طرف سے ایسی کوئی تجویز نہ سامنے آئی ہے اور نہ ہی ہمارے مشورے کے بغیر ایسی کوئی تجویز سامنے آئے گی، اس حوالے سے زیر گردش اطلاعات میں کوئی صداقت نہیں۔ یعنی کہ کشمیر کو صوبہ بنانے کے حوالے سے انہوں نے نفی کی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں کیا جا رہا۔ اس کے علاوہ آخر میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس وقت کشمیر کا ہر نوجوان قربانی دے رہا ہے ڈاکٹر، انجینئر، سیاستدان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے، اس کے بعد انڈیا بوکھلاہٹ کا شکار ہے، انڈیا ایک دن گھٹنے ٹیکے گا۔ اچھا، یہ مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ جیسے روس اور امریکہ افغانستان سے نکلا ہے، ایسے ہی انڈیا کشمیر سے نکلے گا، اور یہ عمران خان کی موجودگی میں ہوگا۔ بہت اہم انٹرویو تھا ناظرین، جس کی یہ اہم پوائنٹس ہیں جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ اس کے علاوہ جو بھی مزید تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔